आज खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले करक का एक करीबी गांव है टेरी, वहां पर मुश्तइल हजूम ने एक मंदिर को नज़र आतिश किया, वहां तोड़ फोड़ की। कहा यह गया कि यहाँ ज़मीन का तनाज़ा था। श्री परम हंस जी की जो कि 100 साल पुरानी 1919 में उनका इंतकाल हुआ था, वहाँ दफन हुए। बंटवारे से पहले की ये कहानी है। जब बंटवारा हुआ तो इस इलाके से सारी हिंदू फैमिलीज़ जो हैं वो माइग्रेट कर गई इंडिया। मगर ये जो समाधि थी बहरहाल एक ज़ियारत के तौर पर रही। पूरे पाकिस्तान से जो है हिंदू यहाँ जाते हैं हमारे भाई ज़ियारत के लिए। मगर ज़मीन का तनाज़ा 1960 में उठा। हिंदू नहीं रहते वो हाँ, कोई हिंदू फैमिली नहीं रहती। 1960 में एक शख्स ने दावा कर दिया कि ज़मीन उसकी है और हुकूमत ने उसके नाम कर दी है। वो सिलसिला चलता रहा, लोअर कोर्ट्स में चलता रहा। 1997 में यहाँ पर फिर ऐसा ही एक वाक़या हुआ जहाँ मुश्तइल हजूम ने यहाँ तोड़ फोड़ की। फिर ये मामला जो पाकिस्तान हिंदू काउंसिल है वो ले गई सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में पाकिस्तान हिंदू काउंसिल के हक़ में ये फ़ैसला दिया और कहा कि ये एक तारीख़ी जगह है, इसको रहना चाहिए, और जो इनके अगर तौसी भी करते हैं, जो ज़मीन इनको अलॉटेड है 4 मरले मज़ीद ज़मीन में। खैर 2015 और अब ये हो रहा था कि यहाँ पर वो तौसी हो रही थी, और उसकी वजह ये थी कि क्योंकि हिंदू ज़ायरीन आते हैं पूरे मुल्क से, तो उनके लिए कम अज़ कम कोई ठहरने की जगह हो, क्योंकि जैसे ज़रार ने कहा कि यहाँ और कोई हिंदू फैमिली इस गांव में नहीं रहती। ये वाक़या आज सुबह 10 बजे का है, जब मुश्तइल हजूम यहाँ आया और पहले उन्होंने नारेबाजी की। फिर कहा यह जा रहा है कि एक मौलवी हैं मोहम्मद शरीफ साहब, और वो जो है कहीं और से आए और उन्होंने इश्तियाल दिलाया, और जो मजमा है वो मंदिर पर चढ़ दौड़ा और तोड़ फोड़ के मनाजिर हमने देखे। आग लगाई गई। पुलिस से जो मेरी बात हुई उनका ये कहना था कि जी ये एहतजाज की कॉल उन्होंने दी हुई थी, मगर पुलिस को और एडमिनिस्ट्रेशन को ये कहा था कि मुकम्मल तौर पे पुरअमन रहेगा। और पुलिस ने यकीन कर लिया ज़ाहिर है, और पुलिस खड़ी थी जब ये सब कुछ हुआ। तो पुलिस और एडमिनिस्ट्रेशन जो है किसी ने कुछ नहीं किया, और उसकी सफाई वो जैसे हमेशा आपको पता है ऐसे मसले क्या है। अगर इजाज़त दें तो जब ये वाक़या हुआ तो थोड़ी सी लोगों से बातें भी हुई, और ख़ास तौर पर कुछ लोग जो वहाँ पर रहते हैं या रहते थे, वहाँ की जो लोकल सूरत हाल है तेरी की, उसके बारे में थोड़ा सा बताया। तो उन्होंने कहा कि देखिए यहाँ पर जाहिर है कि पूरे पाकिस्तान से हिंदू फैमिली आती भी थी, एंड सो ऑन एंड सो फॉर्थ, कोई मसला नहीं था। कोरोना वायरस के दौरान राशन भी बांटा गया हिंदू फैमिलीज की जानिब से, और वो भी लोगों ने हंसी खुशी ले लिया। अच्छा, जाहिर है गुर्बत बहुत है। तेरी जो है वो एक तरह से मुकाम बाकी इलाकों, उसके इर्द गिर्द जो इलाके हैं कदरन थोड़ा सा ज़्यादा तालीम याफ्ता लोग आपको वहाँ मिलेंगे, बिकॉज ये एक स्मॉल सिटी है जो हब है अकॉर्डिंग टू देम। इर्द गिर्द जो है वहाँ पे ज़्यादा फिर आपको एक ट्राइबल मेंटालिटी मिलेगी। ये इनका मसला चल रहा था ज़मीन का, जैसे आपने जिक्र किया। तो इससे ना कुछ दिन या कुछ टाइम पहले यूनियन काउंसिल में वहाँ के जो लोकल मोहतमिम हैं और जो एल्डर्स हैं, बुजुर्ग हैं वहाँ पे, और जो लोकल रेजिडेंट्स हैं, उनकी वहां पर एक पूरा मन मीटिंग हुई। उन्होंने कहा कि यार इस मसले को हल करते हैं। फिर क्या हुआ कि कुछ लोगों ने हंगू से इस मौलाना साहब को बुलाया। हाँ, ठीक है। अच्छा, ये जो वीडियोस और ये जो जिनकी आप स्टिल्स देख रहे हैं, ये भी कहां से आई? ठीक है, किसी ने बनाई है ना। तो वहां के लोकल्स ने बनाई, इसलिए नहीं कि ये देखें कि हमने क्या कारनामा किया है, एज कॉन्डेमनेशन, कि यार लोगों को पता लगे। अच्छा, उनकी जो वीडियोस हैं, उनके एक फेसबुक पेज भी है, और मैंने ये वीडियो खुद नहीं देखी, लेकिन उसमें वो पूरी वो स्पीच है जिसमें मौलाना साहब फखर से अकॉर्डिंग टू देम कह रहे हैं कि जी मेरा JUIF से ताल्लुक है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। ठीक है। अच्छा, एक अगर मसला था वहां पर लोकली, वो ये था कि अगेन जैसे मैंने कहा कि ये गरीब इलाका है, तो मुकामी लोग कह रहे थे कि बहुत जो वहां पर जो हिंदू विजिट भी करते हैं ना, वो फिर वहां पर थोड़ी सी जमीन भी खरीदने लग जाते हैं। तो क्योंकि वहां पर लोगों को पैसे की भी जरूरत है, उनके पास पैसे हैं, तो इससे थोड़ी सी रिजेंटमेंट पैदा हुई थी, लेकिन इस हद तक नहीं कि लोकल्स ये काम करें। तो जाहिर है मुकामी लोग यही कहेंगे, और मैं मान सकता हूं कि कुछ इन्वॉल्वमेंट होगी, लेकिन जितने भी लोगों से मेरी बात हुई है वो ये है कि लोगों को जमा किया गया था। जैसे हमने अक्सर इस तरह की बात ये है कि चलो जमा किया गया। मसला ये कि DPO करक जो है इरफान उल्लाह, उन्होंने बड़ी मजेदार बातें की। एक तो उन्होंने इस बात पे यकीन कर लिया कि मजमा पुरअमन रहेगा, लिहाजा उन्होंने कहा चलो यार जबान दे रहे हैं तो जाहिर है पुरअमन ही रहेंगे। दूसरे उन्होंने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की कि यहाँ पे जो है एक घर
خفیہ طور پہ خریدا گیا جو سمادھی کے بالکل ساتھ. مجھے کوئی یہ سمجھائے کہ گھر یا پلاٹ خفیہ طور پہ کیسے خریدا جاتا ہے؟ اسٹیمپ پیپر آپ نمایاں مطلب یہ ڈی پی او کا لیول ہے کہ وہ دیکھیں کیوں نہیں. لیکن یہ جو تھنکنگ ہے نا کہ یہ ایسے واقعات سے ملک کی بدنامی ہوتی ہے، اس کو بڑا چڑھا کے بیان کیا جائے، وہ ایک الگ بات ہے، وہ تو کہنی پڑتی ہیں یار، وہ تو ملازمت کی مجبوری. اور بات بھی صحیح ہوتی ہے بدنامی، یو نو، آئی مین کیسے نہ ہو. پی ٹی ایم سے انڈین میڈیا فل فائدہ اٹھا رہا ہے، لیکن اس طرح کے واقعات کھرک میں جو آج مندر ڈھایا گیا ہے مشتعل ہجوم کی جانب سے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہارون سرب دیال جو کہ ممبر ہیں پرائم منسٹر کی ٹاسک فورس برائے مذہبی سیاحت کے اور خود اسکالر بھی ہیں. ہارون صاحب، آپ نے باتیں سنی شوکت یوسف زئی صاحب کی حکومت کا عموماً یہی رد عمل ہوتا ہے. اس رد عمل پر کلیپ کرنا چاہوں گا کہ جس انداز سے انہوں نے اس کو چھوٹا واقعہ قرار دیا، یہ ہمارے گرو پرم ہنس جی کی 1919 میں بننے والی سمادھی ہے. ہمارے ہاں ان کو اولیاء اللہ کے نزدیک تشبیہ دی جاتی ہے. اور جو ہمارا دھرم ہے، سناتن دھرم میں، ہندوازم میں بھی پہلے جو 4 مذاہب ہیں، اس میں جو پہلا دھرم ہمارا شیوائزم ہے، اس میں جو یوگ سنسکرتی ہے یا سمپردایا ہے، اس کی پاکستان کی جو سرزمین ہے، اس کی بہت بڑی انڈیا میں گورکھپور کے بعد جو دوسری بڑی سیٹ جو ہے وہ اس سمپردایا یا اس مسلک کی، وہ ہماری جہلم میں جوگی ٹلہ ہے، گورکھ ٹلہ ہے، اس کے بعد پشاور کا گورکھ ٹلہ گورکھ ناتھ ٹیمپل ہے، اس کے بعد کوہاٹ ہے، پھر کرک کا نمبر اس کے بعد آتا ہے، اور اس کے بعد ڈیرہ اسماعیل خان میں جوگی محلہ اس بات کی تاریخ اور وہ جگہ اس بات کی گواہی ہے، پھر ڈیرہ غازی خان اور ملتان، اور اس طرح سلسلہ جو ہے وہ اس دنیا کے اس خطے میں سے ہوتا ہوا پوری دنیا میں یہ پھیلتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چھوٹا واقعہ نہیں ہے، اور جو اس جوگی یا جوگ سمپردایا کے مسلک سے تعلق رکھنے والے پوری دنیا میں ہیں، ان کے لیے آج کا واقعہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے. اور ہم بڑے رنجیدہ اس اعتبار سے ہے کہ میں بڑے فخر سے کہتا چلا آیا ہوں کہ اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ پاکستانی، اور اس سے بڑھ کر احسان یہ ہے کہ میں خیبر پختونخوا کا بیٹا ہوں. لیکن آج میرا سر شرم سے یہ دیکھ کر جھک گیا ہے کہ میری ہی سرزمین پر جو مذہبی جو احترام ہے اس کی دھجیاں اڑا دی گئیں، اور ایسے طبقے نے اڑائیں کہ جو کہ خود اسلام کی فضیلت کے جو ہے وہ دائیں ہے. میں خود ماسٹر ان اسلامیات ہوں اور اسلام کی فضیلت، اہمیت، حقانیت سے بخوبی واقف ہوں. فقہ، حدود، تعزیر، ان سے اللہ تعالیٰ نے مجھے ان کے روشناس کرایا. اور بینگ ہندو مذہبی اسکالر، میں پاکستان کے جید علماء جن میں ڈاکٹر قبلہ ایاز صاحب جو اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین ہیں، ڈاکٹر حافظ عبدالغفور صاحب، مدنی صاحب، چاروں صوبوں کے جو علماء دین ہیں یا انٹرفیتھ اینڈ ہارمنی کے جو چیمپئنز ہیں، ان کے 2006 سے ان کے انتہائی قریب رہ کر پیار محبت بانٹنے کے لیے سلسلے کو جاری رکھا ہوا ہے. لیکن آج کا جو واقعہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی دل دکھا دینے والا، دہلا دینے والا واقعہ ہے. اور ہماری جو ریلیجس فریڈم میں اور مذہبی جو ہماری یہاں پہ سسٹینیبلٹی کا دعویٰ جو کہ ہمارے آئین پاکستان کا آرٹیکل 20، 22 اور 21 کرتا ہے، اس کی صریحاً دھجیاں اڑا دی گئی ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں واضح دکھائی دے رہا ہے کہ ہمارا جو اسلامی مذہبی جو علماء کا طبقہ ہے وہ ناکام ہو چکا ہے. اسلام کی فضیلت جو دیگر مذاہب عالم کے بارے میں ہے اس کو سرکار پاکستان میں تو کوئی ایسی شخصیت نہیں ہے، کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے کہ جس کا اعتماد اس حد تک ہو کہ اس کی کوئی بات مانتا ہو. 19 جون 2014 سے جو سپریم کورٹ کی 7 نکات پر جو ججمنٹ ہے، اس کی کسی نے آج دن تک عمل درآمد کو یقینی نہیں بنایا. تو یہ جو سپریم کورٹ جس کو 2015 سے اس کو دیکھ رہی ہے، اس کو کیسے یقینی بنایا جا سکتا ہے؟ بس افسوس یہ ہے کہ جتنا بھی پاکستان میں جو لینڈ مافیا ہے یا ہمارے حکومتی اداروں کے جو اہلکار ہیں، ان کی ملی بھگت سے جو پاکستان کے قیمتی اثاثوں کو جس بری طرح سے تباہ کیا جا رہا ہے، بے دریغ اس کو خرید و فروخت ابھی تک تاحال جاری ہے، اس کو تباہ کیا جا رہا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ جو پاکستان کی جو جناب عمران خان صاحب جو کہ اس وقت ریلیجس ٹورزم کے ذریعے پاکستان کو اکنامک زون میں لانا چاہتے ہیں، اور پاکستان کو ہارون سرب دیال چاہتا ہے کہ 39واں مقام دیکھے، لیکن بدقسمتی